अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बांग्लादेश टूर और पाकिस्तान के लिए बड़ा इम्तिहान। पाकिस्तान क्रिकेट टीम एक बार फिर बांग्लादेश के दौरे पर मौजूद है, लेकिन इस बार मामला सिर्फ एक आम सीरीज का नहीं बल्कि इज्जत बदले और वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप पॉइंट का भी है। पिछली बार जब बांग्लादेश टीम पाकिस्तान आई थी तो इन्होंने पाकिस्तान टीम को इसके अपने होम ग्राउंड पर 2-0 से शिकस्त देकर सबको हैरान कर दिया था। अब पाकिस्तान के पास बेहतरीन मौका है वो इसी अंदाज में कमबैक करें। शान मसूद की क़यादत में पाकिस्तान ने पहले टेस्ट के लिए काफी खतरनाक और हैरान कुन प्लेइंग 11 तैयार की है, जिसमें 4 बड़ी तब्दीलियां शामिल है। सबसे दिलचस्प बात यह है कि टीम में नौजवान खिलाड़ियों को भी मौका दिया गया है और तजर्बाकार प्लेयर को भी मुकम्मल सपोर्ट दी गई है। शेड्यूल, टाइमिंग और पिच ने सबको हैरान कर दिया। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान पहला टेस्ट मैच 8 मई से शेर बंगाल इंटरनेशनल स्टेडियम ढाका में शुरू होगा। पहले मैच की टाइमिंग कुछ और रखी गई थी, लेकिन अचानक शेड्यूल तब्दील कर दिया गया और अब मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 8:30 बजे शुरू होगा। सबसे ज्यादा बहस इस वक्त पिच के ऊपर हो रही है, क्योंकि जो तस्वीरें सामने आई हैं इन पर विकेट पर बहुत ज्यादा खास नजर आ रही है। मतलब साफ है कि बांग्लादेश ने दोबारा ग्रीन टर्फ तैयार की है ताकि इनके फास्ट बॉलर्स पाकिस्तान के बैटर्स को परेशान कर सकें। नाहिद राना और शरफुल इस्लाम जैसे बॉलर्स पहले भी पाकिस्तानी बैटिंग लाइन के लिए मुश्किलात पैदा कर चुके हैं, इसलिए इस बार पाकिस्तानी बैटर्स का असल इम्तिहान होगा। शान मसूद दबाव में कप्तानी का सबसे बड़ा इम्तिहान। शान मसूद के लिए ये सीरीज बहुत अहम होने जा रही है, क्योंकि बतौर कप्तान इन पर काफी दबाव मौजूद है। एक तरफ टीम के नताइज सवालिया निशान बने हुए हैं और दूसरी तरफ शायकीन भी अब मुसलसल अच्छी कारकर्दगी दिखाना चाहते हैं। शान मसूद ने इस बार काफी बोल्ड फैसले किए हैं। नौजवान खिलाड़ियों को टीम में शामिल करना, कुछ सीनियर को ड्रॉप करना और कम्बिनेशन मुकम्मल तब्दील करना ये जाहिर करता है कि वो सिर्फ दफाई क्रिकेट नहीं खेलना चाहते बल्कि जाराना अंदाज अपनाने का प्लान बना चुके हैं। बतौर ओपनर इनके ऊपर नई गेंद का सबसे बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि बांग्लादेशी कंडीशंस में शुरू के आवर्स हमेशा खतरनाक साबित होते हैं। अगर शान मसूद कप्तान और बैटर दोनों हैसियतों से कामयाब हो गए तो पाकिस्तान के लिए मैच आसान हो सकता है। अब्दुल्ला फजल नौजवान ओपनर के लिए ख्वाब जैसा मौका। पाकिस्तान टीम में सबसे ज्यादा हैरान कुन नाम अब्दुल्ला फजल का है, जिन्हें बराह रास्त ओपनिंग के लिए मुंतखब किया गया है। ये नौजवान बैटर पहली बार इंटरनेशनल टेस्ट क्रिकेट में कदम रखने जा रहा है और शायकीन भी काफी एक्साइटेड दिखाई दे रहे हैं। अब्दुल्ला फजल लेफ्ट हैंड बैटर हैं और इनकी सबसे बड़ी खासियत यही है कि वो नई गेंद के खिलाफ काफी पुरअतमाद अंदाज में खेलते हैं। पाकिस्तान ने 2 लेफ्ट हैंड ओपनर के साथ जाने का फैसला किया है, जो एक दिलचस्प हकमत अमली समझी जा रही है। अगर अब्दुल्ला फजल शुरू में चंद अच्छी पार्टनरशिप्स बना लेते हैं तो इनका एतमाद भी बढ़ेगा और पाकिस्तान को एक नया मुस्तकिल ओपनर भी मिल सकता है। गाजी गोरी डेब्यू से पहले ही सोशल मीडिया पर चर्चे। गाजी गोरी का नाम इस वक्त सोशल मीडिया पर काफी ट्रेंड कर रहा है, क्योंकि इन्हें भी पहले टेस्ट में डेब्यू करवाने का फैसला किया गया है। गाजी गोरी डोमेस्टिक क्रिकेट में काफी अच्छी कारकर्दगी दिखा चुके हैं। अब इन्हें बराह रास्त बांग्लादेश जैसी मुश्किल कंडीशन में आजमाया जा रहा है। नंबर 3 की पोजीशन हमेशा बहुत अहम होती है, क्योंकि अगर ओपनर जल्दी आउट हो जाएं तो पूरी जिम्मेदारी इसी बैटर पर आ जाती है। गाजी गोरी के पास टेक्निक भी मौजूद है और सब्र भी, लेकिन असल इम्तिहान अब इंटरनेशनल लेवल पर होगा। अगर वो इस दबाव को हैंडल कर गए तो पाकिस्तान को मुस्तकबिल का एक मजबूत टॉप ऑर्डर बैटर मिल सकता है। बाबर आजम को कमबैक पर सबकी नजरें। बाबर आजम हमेशा पाकिस्तान टीम की सबसे बड़ी उम्मीद होते हैं। इस बार भी तमाम नजरें इन्हीं पर लगी हुई हैं। पिछले कुछ अरसे में बाबर आजम की फॉर्म को काफी तनकीद का सामना रहा, लेकिन हकीकत ये है कि टेस्ट क्रिकेट में एक बड़ी इनिंग खेलने के लिए सिर्फ एक मैच काफी होता है। बाबर आजम ने PSL के बाद अपनी टेस्ट तैयारियों पर काफी काम किया है। रिपोर्ट के मुताबिक सरफराज अहमद इन्हें मुसलसल नेट्स पर सपोर्ट करते रहे हैं। बांग्लादेश के खिलाफ ग्रैंड टर्फ पर बाबर आजम की टेक्निक का असल इम्तिहान होगा। अगर टेस्ट हो गए तो फिर बांग्लादेश बॉलर्स के लिए इन्हें रोकना आसान नहीं होगा। पाकिस्तानी शायकीन यही उम्मीद लगा कर बैठे हैं। अगर बाबर आजम एक बड़ी सेंचुरी के साथ जबरदस्त कमबैक करेंगे मुश्किल
خاموش لیکن سب سے اہم کھلاڑی ہیں۔ پاکستان ٹیم میں اگر کوئی کھلاڑی خاموشی سے مسلسل پرفارم کرتا آ رہا ہے تو وہ شاہد ہیں۔ شاید یہ بہت زیادہ خبروں میں نہ رہتے ہوں، لیکن جب بھی ٹیم مشکل میں ہوتی ہے تو شاہد ہی اننگ سنبھالتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ مڈل آرڈر پر ان کا کردار انتہائی اہم ہے، کیونکہ اگر اوپر کے بیٹرز جلد آؤٹ ہو جائیں تو پھر ساری ذمہ داری انہی پر آ جاتی ہے۔ بنگلہ دیشی سپنرز کے خلاف بھی شاہد کافی بہتر انداز میں کھیلتے ہیں، اسی وجہ سے ٹیم مینجمنٹ ان پر بہت زیادہ اعتماد کرتی ہے۔ اگر پاکستان کو اس میچ میں بڑا سکور بنانا ہے تو شاہد کی اننگ بہت اہم ثابت ہو سکتی ہے۔ محمد رضوان، جذبات، فائٹنگ اسپرٹ اور ذمہ داری۔ محمد رضوان پاکستان ٹیم کے وہ کھلاڑی ہیں جو صرف بیٹنگ ہی نہیں بلکہ اپنے جذبے سے بھی ٹیم کو انرجی دیتے ہیں۔ وکٹ کیپنگ کے ساتھ ساتھ مڈل آرڈر پر ان پر کافی بڑی ذمہ داری ہوگی، کیونکہ اگر ابتدائی وکٹیں جلد گر گئیں تو پھر رضوان کو اننگ سنبھالنی پڑے گی۔ رضوان کی سب سے بڑی خوبی یہی ہے کہ وہ مشکل حالات میں لڑنا جانتے ہیں، چاہے آسٹریلیا ہو، انگلینڈ ہو یا بنگلہ دیش۔ رضوان ہمیشہ ٹیم کے لیے فائٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان کی موجودگی ٹیم کے لیے ایک بڑا پلس پوائنٹ ہے۔ سلمان علی آغا، بیلنس دینے والا آل راؤنڈر۔ سلمان علی آغا آہستہ آہستہ پاکستان ٹیم کے سب سے اہم آل راؤنڈر میں شامل ہوتے جا رہے ہیں۔ نمبر 7 پر ان کی موجودگی ٹیم کو بہترین بیلنس دیتی ہے، کیونکہ وہ ضرورت پڑنے پر لمبی اننگز بھی کھیل سکتے ہیں اور ساتھ میں چند اوورز بولنگ بھی کروا سکتے ہیں۔ پچھلے کچھ عرصے میں انہوں نے کئی مرتبہ ٹیم کو مشکل صورتحال سے نکالا ہے۔ شان مسعود بھی سلمان علی آغا پر کافی اعتماد کرتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ انہیں مسلسل مواقع دیے جا رہے ہیں۔ اگر اوپر کے بیٹرز ناکام ہو گئے تو سلمان علی آغا ایک میچ وننگ کردار ادا کر سکتے ہیں۔ نعمان علی اور ساجد خان اسپن اٹیک کا اصل ہتھیار۔ بنگلہ دیش کی کنڈیشن میں اسپنر ہمیشہ اہم کردار ادا کرتے ہیں اور پاکستان کے پاس نعمان علی اور ساجد خان کی شکل میں دو تجربہ کار اسپنر موجود ہیں۔ نعمان علی اپنی لائن اور لینتھ کی وجہ سے کافی خطرناک ثابت ہوتے ہیں، جبکہ ساجد خان اپنی ٹیکنگ بولنگ کے لیے مشہور ہیں۔ ساجد خان کو شائقین کٹپا کے نام سے بھی جانتے ہیں، کیونکہ وہ ہر وقت جارحانہ انداز میں نظر آتے ہیں۔ اگر پچ چوتھے یا پانچویں دن ٹرن لینا شروع کر گئی تو یہی دونوں اسپنر بنگلہ دیشی بیٹنگ لائن کے لیے سب سے بڑا خطرہ بن جائیں گے۔ شاہین افریدی رفتار اور جارحیت کا کمبینیشن ہے جی۔ شاہین افریدی کی ٹیم میں واپسی نے پاکستانی فاسٹ بولنگ اٹیک کو مزید مضبوط بنا دیا ہے۔ شاہین صرف ایک بولر نہیں بلکہ ایک ایسا اٹیکنگ ہتھیار ہے جو نئی گیند سے کسی بھی وقت میچ کا رخ بدل سکتے ہیں۔ نسیم صاحب کی جگہ شاہین کو شامل کرنا ایک بڑا فیصلہ ہے، لیکن ٹیم مینجمنٹ کو یقین ہے کہ گرین ٹرف پر شاہین زیادہ مؤثر ثابت ہوں گے۔ اگر شاہین ابتدائی اوورز میں وکٹیں لینے میں کامیاب ہو گئے تو بنگلہ دیش بیٹنگ لائن شدید دباؤ میں آ سکتی ہے۔ محمد عباس خاموش قاتل کی واپسی۔ محمد عباس کی واپسی نے ٹیسٹ کرکٹ شائقین کو کافی خوش کر دیا ہے، کیونکہ عباس ہمیشہ اپنی ڈسپلنڈ بولنگ کے لیے مشہور ہیں۔ ان کے بعد زیادہ رفتار تو نہیں ہوتی، لیکن وہ اپنی لائن اور لینتھ سے بیٹر کو مسلسل پریشان کرتے رہتے ہیں۔ انگلینڈ، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ جیسی کنڈیشن میں بھی عباس اپنی صلاحیتیں ثابت کر چکے ہیں۔ بنگلہ دیشی کنڈیشنز میں اگر پچ سے تھوڑی سی بھی سیم موومنٹ ملی تو محمد عباس بہت خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ پاکستان کے لیے یہ سیریز کیوں بہت اہم ہے؟ یہ سیریز صرف ایک عام ٹیسٹ سیریز نہیں بلکہ پاکستان کے لیے ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ میں آگے بڑھنے کا بہترین موقع ہے۔ اگر پاکستان 2-0 سے سیریز جیت لیتا ہے تو پوائنٹ ٹیبل پر بڑی بہتری آ سکتی ہے۔ دوسری طرف اگر دوبارہ شکست ہوئی تو پھر ٹیم پر دباؤ کئی گنا بڑھ جائے گا۔ شان مسعود کی کپتانی، بابر اعظم کی فارم، نوجوان کھلاڑیوں کے ڈیبیو اور فاسٹ بولر کی پرفارمنس، سب سی چیزیں اس سیریز کو انتہائی دلچسپ بنا رہی ہیں۔ اب دیکھنا یہی ہے کہ پاکستان ٹیم بنگلہ دیش میں تاریخ دہراتی ہے یا پھر بنگلہ دیش ایک بار پھر پاکستان کو حیران کر دیتا ہے۔ اس کے لیے آپ میرے ساتھ جڑے رہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل